और नाज़रीन खबरन शुरुआत करो अच बज खबर सत खबर पे आज पूरे जम्मू कश्मीर अवाम पूर नजर बनेमचन सुप्रीम कोर्ट करे जम्मू कश्मीर मज दफा 370 हटावनस खिलाफ दायर अर्जियन पे 2 अगस्त पे समात सुप्रीम कोर्टस मज गई आज अत मामलस पे समात सुप्रीम कोर्ट 5 जजन हिंज आईनी बेंच अमि मामल समात करान सुप्रीम कोर्टन तमाम फरीकन निश 15 जुलाई ताम जवाब तलब करमत 27 जुलाई पत यी न कह त दस्तावेज दाखिल करने CJIN वोनमुत कि मरकजी हुकूमत की तरफ दाखिल करमितिस नयिस हलफनामस पे कह त समात करन बेंच करे सिर्फ आईनी मामलन हिंद समात सीनियर वकील राजू राम चंद्रनन वोन कि शाह फैसलन तो शहला रशीदन पन्निस दरख्वास्तस मज यमो वापस पन नाव निमुतन सुप्रीम कोर्टन दुत यमन दोनवनी हिंदन नाव दरख्वास्त गुजारन हिंदस लिस्टस मज हटावनच हिदायतन CJIN अत केसस वोनमुत कि वनी अत नाव दिन रे आर्टिकल 370 अत मामलस पे दुत मुख्तलिफ सियासी ते समाजी तंजीमों पन रद्द अमन वली वुछो तिमो क्या वोन लगता है कि उच्चतम न्यायालय ने इसको तेजी से आगे बढ़ाने का प्रयास किया है। 2 मेजर बातें जो आज आई हैं, एक थी कि जो शाह फैजल और शहला रशीद का नाम पिटिशनर से हटा दिया गया है। दूसरा जो कल सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो एफिडेविट फाइल किया था उसको लेकर उच्चतम न्यायालय ने ये टिप्पणी दी है कि उसका कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन जो है 370 का उस पर कोई इम्प्लीकेशन नहीं होगा, उसको उस पर कंसिडर शायद नहीं किया जाएगा। आज के जो ऑब्जर्वेशंस आई हैं और जो टिप्पणी आई उससे बड़ा ही साफ है कि सुप्रीम कोर्ट इस केस को जल्दी से जल्दी सुनना चाहता है और जल्दी से जल्दी फैसला देना चाहता है। जहां तक 370 की बात है उसके वापस आने की मुझे पूरा यकीन है कि वो वापस नहीं आएगा, क्योंकि कई कारण है उस पर और मैं कोई प्रीएम्प्ट नहीं करना चाहता कोई जजमेंट को, बट मेरी अपनी व्यक्तिगत राय ये है और केस के पेपर्स को देखते हुए सबमिशंस को देखते हुए कि 370 वापस तो नहीं आने वाला। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि इसको एक्सप्रेस हियरिंग पे लिया गया है। मैंने सुना है कि शायद मंडे और फ्राइडे को छोड़कर बाकी हर दिन ये केस जो सुना जाएगा। लेकिन सबसे जरूरी चीज जो मैं समझता हूँ इसके अंदर ये है कि जैसे सुप्रीम कोर्ट को एक एफिडेविट के जरिए गुमराह करने की कोशिश की जा रही थी और एक लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन के बारे में एफिडेविट दिया गया था कि यहाँ पे सड़कें बन रही हैं, पुल बन रहे हैं, कॉलेज खुल रहे हैं, स्टोन पेल्टिंग नहीं है, तो उसके ऊपर जो चीफ जस्टिस साहब है उन्होंने एक नोटिस लिया और ये कहा है कि हम कॉन्स्टिट्यूशनल लीगैलिटी, आईनी जो इसकी लीगैलिटी है उसको हम डिस्कस और डिबेट कर रहे हैं, ना कि इस चीज को कि क्या लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है, जो एक वेलकम मूव है। हमारी पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती साहिबा ने कल ये सवाल जो है लोगों के सामने भी लाया था और ये क्वेश्चन भी किया था कि सेंटर के एफिडेविट को कि हम इस चीज की लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं कि यहाँ सड़कें कितनी बन गई या पुल कितने बन गए, हम इस चीज की लड़ाई लड़ रहे हैं कि क्या जो 5 अगस्त 2019 को फैसला लिया गया वो आईनी तौर के ऊपर सही है या गलत है। मैं समझता हूं कि चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ साहब ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पहलू के ऊपर अपनी नज़र दोहराई है और उसको कहा है कि हम इस चीज़ को कंसिडरेशन में नहीं लेंगे, खाली जो कॉन्स्टिट्यूशनल लीगैलिटी है 370 और 35 उसके ऊपर ही डिबेट होगी और उसी के ऊपर जो है ये जो मैटर है उसी के ऊपर डिसाइड किया जाए। 2 अगस्त से आपको रेगुलर बैठना है इस पर, एक्सेप्टिंग 2 डेज जो मंडे और वेंसडे, शायद मंडे एंड वेंसडे यस, उसमें छुट्टी लेकर रेस्ट यू हैव टू हियर इट एंड कंक्लूड इट, क्योंकि आज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया पे तमाम वर्ल्ड की निगाहें हैं। इट इज वन ऑफ द मोस्ट प्रेस्टिजियस कोर्ट्स इन द एंटायर वर्ल्ड, सो वी एक्सपेक्ट दैट कि ये कॉन्स्टिट्यूशन को अपहोल्ड करेंगे और जम्मू कश्मीर और लद्दाख की आवाम को जस्टिस देंगे। एक सवाल जो था वो केंद्र सरकार के हलफनामे को लेकर के था, एफिडेविट को लेकर था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम इस पर सुनवाई नहीं करने जा रहे हैं। क्या आपको मेरी नजर में वो इट हैज नो वैल्यू। आप जी लाएं एफिडेविट और मुझे कहें कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज खड़े हो रहे हैं, उनको सुना जा रहा है और आप कह रहे हैं जी G20 मैंने करा दिया, मैंने यहाँ नौकरी दे दी, मैंने यहाँ सड़क आपकी साफ करा दी। सो आप पहले ही आपने हथियार छोड़ दिए हैं, आपके पास कुछ नहीं है बोलने को, क्योंकि ये केस ऐसा है कि इसको सही से सुना जाए। ज्यादा से ज्यादा 5 मिनट में एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 विल बी डिसमिस्ड।
زن عزیز سماعت گئی تم کفی اطمینان تکیاز اخ گو یہ تقریباً 3 وہر گئی سماعت تتھ واریاہ وجوہات کہ کیاز گو ژیر سماعتس آز گئی مؤثر سماعت آز کور سپریم کورٹن یہ فیصلہ کہ 2 اگست پتہ سہ بوزِ متواتر صحیح بوزنس مز سماعت گئی پرٛٮ۪تھ دۄہ ژٔنٛدٕروار تہٕ جمعہ ترٲوِتھ تو توقع کہ أزکہِ پتہٕ یُس زن یہ کیلنڈر بنیو یُس زن وۄنۍ امیُک پوٗرٕ اکھ نقشہٕ کھینچنہٕ کہ یِتھ پٲٹھۍ گژھِ سماعت پتہٕ امہِ پتہٕ گژھن زیادٕ ڈِٹیل تو کوآرڈنیٹ آو کرنے خٲطرٕ أکِس اکھ وکیٖل سُنٛد تقرر کرنے خٲطرٕ مقرر کرنے یُس زن کوآرڈنیٹ کرِ یِم زن سٲیِل چھِ تِمن ہٕنٛز یِم زن معاملہٕ چھِ یِتھٕے پٲٹھۍ یِم زن بیٛاکھ طرف چھُ مسوٗل چھِ یا ہند سرکار چھِ تمیُک یِم زن باقٕے محکمہٕ چھِ تِہُنٛد چھُ یُس زن کوآرڈنیٹ کرِ تہٕ امہِ پتہٕ گژھِ صحیح سمتس منٛز صحیح سمت میٖج اتھ سماعتس تہٕ اَسہِ چھُ توقع کہ آیندٕ یُس زن متوٲتر گژھِ سماعت کینٛژھس وقتہٕ پتہٕ گژھِ امیُک فٲصلہٕ آز اوس بیٛاکھ چیٖز سپدیومُت کہ مرکزی سرکارن اوس اکھ ضمنی کوٚرمُت اکھ بیان حلفی پیش یتھ منٛز زن 5 اگست 2019 پتہٕ ٲسۍ آمٕتۍ کرنہٕ واقعات تمہِ پتہٕ کیٛاہ سا یتھ یِم تعبیٖر چھِ کران یِم ہسا چھِ کامیٲبی تہٕ تِمن کامیٲبی ہِنٛدِس بلبوتس پٮ۪ٹھ ٲسۍ تِم یژھان کرُن کہ یُس سُہ 5 اگست 2019 فٲصلہٕ ٲسۍ تِم ہسا صحیح جٲیز اتھ بیان حلفیس منٛز اوس یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ ووٚنوٕ یتھ منٛز اوس آمُت باقٕے کامیٲبی ہُنٛد یِم پنٕنۍ کامیٲبی تصوُر کران چھِ تِمن ذِکر کرنہٕ تمیُک مطلب گوٚو کہ 5 اگست کیٛاہ یُس زن فٲصلہٕ اوس تمہِ پتہٕ کیٚنٛہہ واقعات چھِ تتھ پٮ۪ٹھ کرُن سُہ جٲیز قرار بینچن ووٚن امہِ سۭتۍ اوس بیٛاکھ تہِ مِلان اِشارٕ کہ ظٲہِر شاید ما چھِنہٕ مرکزی سرکارس منٛز برونٛٹھ کَنہِ تِم ٲیٖنی جواز ییٚمہِ کِنۍ تِم ہٮ۪کن دِفاع کٔرِتھ امیُک یُس زن یہِ 5 اگستُک اوس بینچن ووٚن بالکل صاف کہ یِم چھِنہٕ یِم ہٮ۪کو نہٕ أسۍ تصوُر کٔرِتھ یا یِمن منٛز کرو گژھو نہٕ أسۍ یِم زن واقعات آیہِ وننہٕ تِکیٛازِ یہِ چھُ خٲلِص اکھ ٲیٖنی معاملہٕ تہٕ تمہِ پتہٕ کیٛاہ واقعات سپدِ کیٛاہ کامیٲبی گٔمٕژ یا کیٛاہ گٔے نہٕ کامیٲبی تتھ منٛز نسا گژھِ نہٕ یُس زن چھُ بینچ چھُ یُس زن ٲیٖنی بینچ چھُ سُہ کرِ نہٕ تمیُک تتھ منٛز وٕچھِ نہٕ سُہ یُس زن تِمو دٔلیٖل پیش کرِ البتہ یی وٕچھنہٕ کہ یُس زن ٲیٖن چھُ ٲیٖنی کسوٹی پٮ۪ٹھ ٲیٖن کِس یُس زن ٲیٖنٕکۍ معیار چھِ تتھ پٮ۪ٹھ چھا تِم 5 اگست 2019 یِم فٲصلہٕ چھِ تِم چھا تتھ پٮ۪ٹھ صحیح کِنہٕ تِم چھنہٕ صحیح یِہوے اتھ حدوٗدن منٛز روزِ یہِ سماعت کرنہٕ بیٚیہِ ووٚن سپریم کورٹن کہ 27 جُلایس تام کٔرِو سا تُہۍ مُکمل پنٕنۍ یِم زن عرضیات چھِ جواب چھِ کمپلیشن چھِ باقٕے یِم تہِ زن آسان چھِ یُس زن اتیُک تقاضہٕ کران چھُ اتیُک یُس پروسیٖجر تِم گژھن آسٕنۍ تِم کٔرِو سا تُہۍ 27 جُلایس تام تمیُک مطلب گوٚو کہ اکھ ہفتہٕ برونٛٹھ گژھِ سورُے مواد پتہ کہ کُس چھُ کتھ پٮ۪ٹھ کران اعتبار کُس چھُ کیٛاہ ونان کتھ بُنیادس پٮ۪ٹھ گژھِ تٔمۍ سُنٛد موقف یُن ماننہٕ تہٕ 2 اگست پتہٕ چھُ انشاء اللہ وۄمید کہ سماعت گژھِ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ تہٕ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ہُنٛد یی وقت مقرر کرنہٕ تہٕ یِم سٲنۍ دلٲیل چھِ تِم دلٲیل گژھن پیش اگر ڈیولپمنٹٕے سورُے آسہِ ہے تیٚلہِ منی پوٗرس کیٛازِ دِژُکھ اِنر لایِن پٔرمِٹ أنٛدروٗنی خۄد مۄختٔری جموں کشمیٖر کھۄتہٕ زیادٕ کیٛاہ تتہِ ٲس نہٕ ڈیولپمنٹٕے گٔمٕژ تیٚلہِ کیٛازِ بنووُکھ بوڈو ٹیرِٹری 10,000 سُکویر کِلوٗمیٖٹر مربع کِلوٗمیٖٹر سُہ کیٛازِ بنووُکھ ییٚتہِ زن صدرِ ہندوستان تہِ چھُنہٕ ہٮ۪کان زٔمیٖن ہٮ۪تھ نہ ہیٚکہِ چیٖف منسٹر آسامُک زٔمیٖن ہٮ۪تھ یوٚتانۍ نہٕ سُہ بوٚڑ آسہِ یِم چھِ 2 الگ الگ چیٖز گۄڈے ونو نہٕ أسۍ ڈیولپمنٹ گٔیہِ سون چھُ یہِ مانُن کہ ڈیولپمنٹٕے گٔے نہٕ کینٛہہ یہِ اَسہِ بنوومُت چھُ عوٲمی سرکارن تِمے چیٖز یِم تِمن ہُنٛد استعمال کران سُہ ٲسِن کنوینشن سینٹر ٲسِن سُہ ٲسِن گولف کلب سُہ ٲسِن پہلگام سُہ ٲسِن گُلمرگ سُے چھِ یِم کٕنان وۄنۍ سُے سودا چھِ یِم کٕنان ڈیولپمنٹ چھنہٕ کینٛہہ بے روزگٲری چھِ راشن چھُنہٕ برابر کینٛہہ چنہٕ آب چھُنہٕ برابر کینٛہہ باقٕے مسلہٕ چھِ ترقی تِم چھی نہٕ وۄنۍ اگر مانو بالفرض محال کانٛہہ آسہِ گوٚمُت تتھ تہٕ ٲیٖنی معاملن چھُنہٕ وٹھٕے کانٛہہ ٲیٖن چھُ کیٛاہ سا تۄہہِ کوٚروا ٲیٖنُک تقاضہٕ پوٗرٕ کِنہٕ تۄہہِ کوٚروٕ ٲیٖن یُس زن چھُ سُہ کوٚروٕ تۄہہِ نظر انداز تُہۍ کٔرِو پنٕنۍ فٲصلہٕ ٹھوٗسِو پنٕنۍ فٲصلہٕ اہنکار کِس بُنیادس پٮ۪ٹھ گُمنڈس کِس بُنیادس پٮ۪ٹھ غروٗر کِس بُنیادس پٮ۪ٹھ سُے چھُ سپریم کورٹ چھُ ٹاپ کورٹ کیٛاہ بی جے پی یُک ونُن چھا کہ سپریم کورٹ چھُ یی نہٕ سون یہِ چھُنہٕ مُلکُک کِہینۍ اَسہِ چھا یہِ چھا کانٛہہ راہ یا یہِ چھا کانٛہہ اِنسانس بوٗزِو تُہۍ غلط چیٖز کہ أسۍ گژھو بُلکہِ سپریم کورٹس برونٛٹھ کَنہِ سپریم کورٹس برونٛٹھ کَنہِ کرو دٔلیٖل یہِ چھُنہ تِہُنٛد سپریم کورٹ تہٕ گۄڈٕنیتھ چھُ یُس زن شاہ فیصل تہٕ شاہلا رشیٖد چھُ یۄس زن سۄ پِٹِشن چھِ 10,999 سۄ ٲس نہٕ گۄڈٕنِچ پِٹِشن کینٛہہ گۄڈٕنِچ پِٹِشن ٲس جموں کشمیٖر نیشنل کانفرنس پِٹِشن 10,17 پِٹِشن بہرحال یہِ تہِ چھُ سُہ چھُ دِوان پنُن فٲصلہٕ تِم کیٛازِ کٔرٕکھ پِٹِشن تہٕ وۄنۍ کیٛازِ چھِ واپس دِوان تہٕ بیٚیہِ چھُ میون زن میٲنۍ اطلاعات چھِ تتھ منٛز چھِ بیٚیہِ 3 پِٹِشنر 7 پِٹِشنر ٲسۍ تتھ منٛز باقٕے سۄ پِٹِشن تِہنٛز تہِ روزِ 10,999 تہِ روزِ بیٚیہِ تِمو تِہنٛدِ سۭتۍ پیٚیہِ نہٕ کانٛہہ مُتٲثر گژھِ نہٕ کینٛہہ سون موقف جموں کشمیٖر نیشنل کانفرنس موقف چھُ بالکل واضح غیر مُبہم کہ یوٚتانۍ نسا 5 اگست 2019 فٲصلہٕ یِن قلعدم قرار دِنہٕ تتہِ نسا گژھِ نہٕ پایدار امُن نسا گژھِ جموں کشمیٖرس منٛز کینٛہہ یُس سۄ باقٕے تُہۍ کران نیریٹِو بیانیا چھُو کران پیش ڈیولپمنٹُک باقٕے ڈیولپمنٹ یِم سا چھِ اتھ چھِنہٕ کانٛہہ اساسٕے اتھ چھِنہٕ کانٛہہ چھنہٕ امِچ حیثیتٕے کانٛہہ اصلی چھُ اُمنٛگ اگر نہٕ اُمنٛگ آسان
سیاسی امنگ آسان تیل باقی صوبن مز تمہ مراد دان دن تمن تہد ہندوی خود مختاری تک احترام کران تیل کیا کران. عمر عبداللہ کور دفعہ 307 کس کیس کس سلسلس پہ سپریم کورٹ کس فیصلہ خیر مقدم. عمر عبداللہ ون کہ سون کیس واریاہ زیادہ مضبوط اور اچھا رتش ومیدن. جموں کشمیر مز اسمبلی انتخابن پہ تاخیرس پہ ون عمر عبداللہ کہ اگر جموں کشمیر من سوری ٹھیک تیل کیا اسمبلی انتخابن مز تاخیر گژھان. سپریم کورٹ یا اس بینچ پہ بیٹھے ہوئے ججز کے خلاف کوئی ایسی بات کرنا نہیں چاہتا ہوں جو غیر ذمہ دار ہو یا جو فیکٹس پہ بیسڈ نہ ہو. مجھے ابھی تک ان کے کسی بھی بات سے یہ نہیں لگا ہے کہ وہ آئین اور قانون کو چھوڑ کے کسی اور چیز پہ بات کرنے کے لیے تیار ہے. یہ ایک اچھا موقع تھا. گورنمنٹ آف انڈیا کا ایفیڈیوٹ تھا ان کے سامنے, ان کو کوئی مجبوری نہیں تھی. وہ چاہتے تو اس ایفیڈیوٹ کو قبول کر کے اس کو بھی بحث کا مدعا بنا لیتے, نہیں کیا. اور مجھے لگتا ہے ہم سب کو اس کا استقبال کرنا چاہیے اور اب ہمیں خاموشی سے ان ہیئرنگز کا انتظار کرنا چاہیے. جو ہوگا سپریم کورٹ کے اندر ہوگا. اور جیسے میں بار بار کہتا آیا ہوں, مجھے لگتا ہے کہ ہمارا کیس جو ہے سب کا ایک مضبوط کیس ہے اور ہم انصاف کی امید کرتے ہیں. عمر عبداللہ ہندس بیانس پہ دت سابق نائب وزیر اعلیٰ جموں کشمیر کویندر گپتاہن پن رد عمل. تمو ون کہ دفعہ 307 منسوخی پتہ گئی این سی تو پی ڈی پی یک سیاسی یم دکان تم گئی مکمل طور پہ بند. 370 پر لوک سبھا میں اور راجیہ سبھا میں چرچا ہوئی, اس پہ بحث ہوئی, اس کے بعد اس کو ہٹایا گیا. تو اس پرکار کی باتوں کو مجھے کرنا بالکل ایسا ہی مانا جا سکتا ہے کہ فرسٹریشن ہے. یہ پہلے بھی 370 کو لے کر کے, اور ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ 370 نے اس جموں کشمیر میں بربادی میں ایک بڑا اپنا رول نبھایا ہے. یہاں پر آتنکواد, الگاوواد, پریوارواد, بھرشٹاچار, یہ سب چیزیں اس سے پنپی ہیں. آج لوگوں کو راحت ملی ہے. جو لوگ پاکستان سے اس وقت ویسٹ پاکستان سے آئے تھے ان کو یہاں پر ادھیکار نہیں تھا, یہ یہی چاہتے تھے. آج اگر بالمیکی, گورکھا سماج, ویسٹ پاکستان ریفیوجیز اور کئیوں کو ادھیکار ملے ہیں تو یہ 370 کے ہٹنے کا ہی فائدہ ہے. آپ کو لگتا ہے کہ جو یہ پارٹی ہیں, جو کشمیر بیسڈ پارٹیز ہیں, چاہے پی ڈی پی ہے, این سی کا ہے, ان کو ایک نئی آکسیجن مل گئی ہے اس سے, اور اب بیان دینے کے لیے بھی ان کو لگتا ہے لوگوں میں جا کے کچھ بات رکھ سکتے ہیں اپنی؟ دیکھیے, سپریم کورٹ کا ایک اپنا طریقہ ہے, وہ اپنے طریقے سے اس کا نرنے لے گی. اب سنوائی کے لیے اس کو کہا گیا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ اس پر سپریم کورٹ جو بھارت کا سب سے بڑا صدن ہے پارلیمنٹ, اس میں جو چیزیں پاس ہوتی ہیں اس کا سپریم کورٹ کا نرنے کیا ہو سکتا ہے ہمیں یہ خود سمجھنا چاہیے. جب یہ بار بار یہ بیان دیتے ہیں کہ انکانسٹیٹیوشنل ہے, یہ کس کو آپ کو لگتا ہے کہ یہ لوگوں کو ابھی بھی جو ہے بیوقوف بنا رہے ہیں, یا آپ کو لگتا ہے کہ اس میں سپریم کورٹ کچھ فیصلہ ایسا آ سکتا ہے کہ جس طرح سے ان کے بیان آئے ہیں جس پہ ان کی مہر لگتی ہوئی دکھائی دے کبھی؟ دیکھیے, 370 کا جہاں تک تاتپریہ ہے تو یہ جو بیان بازی کرتے ہیں ان کی دکانداری اسی کے کارن سے چلتی تھی. ہندوستان کی سرکار کو بلیک میل کرنے کا ایک سادھن تھا, اور کوئی بھی یہ سمجھتا نہیں تھا کہ یہ 300. پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی وونمت کہ سپریم کورٹ کی طرف مرکزی حکومت کی طرف داخل کرمتس حلف نامس پہ کن قسم سماعت نہ کرنے کس فیصلہ ست کت ثابت گژھان کہ حکومتس نش دفعہ 307 ہٹاؤن جائز قرار دنچ کانہہ تہ جواز موجود. تو ناظرین, کشر خبرن سلسلہ روز جاری, مگر یہ تت رٹو اس اخ لکٹ وقف. بریک پتہ تہد بی اک لٹ سٹھا استقبال تو ون ترو بی اکس بجہ خبر پہ اخ نظر. جگرپورہ کپواڑہ کس مز 4 دہ پت آئی کور ہز لاش دریاب مز برآمد کرنے. تہ پاؤ ژت کہ
3 बच्चे आज 4 दह ब्रो अत दरियाबस मज फटमत मकामी लुको 2 बच्चे मौकस पे बचमत ये जान अमिस कोर हिंज तलाश वुनुक तामत जारी आज 4 दह गसित आई अमिस कोर हिंज लाश बरामद करना। अत खबर पे ज्यादा जानकारी सतन नुमाइंद यहिया सुल्तान असन जुड़ेमत। यहिया सुल्तान ये वनतो क्या अपडेट आज 4 दह गसित आई अमिस कोर हिंज लाश बरामद करना। जी इंशा 4 दह ब्रोट गए ओत्र 3 बच गए अत नालस मज अत नाल पोहरू तो यह मुकामी लुको तमो जल्दी 2 बच बचे यह लड़की तो लड़को लेकिन इस बच्चे अमिस हे तो बचे कमो दोक नौजवान 2 बच बाकी बचे निमिस कर तमो कोशिश बचान लेकिन अमिस कपर अम सार तम अथस मज कहीं होराव आबुक रेला तो तम नी सह पान सत पत गई 4 दह पे आज तक पुलिस आर्मी SDRF NDRF तमाम टीम तो मुकामी लुक छान से लगे 3 दह पे लेकिन आज सपदे कि आब सतह गई थोड़ा दरियावस कम तथ मूजूब यह अकिस मूलस तल फसाम तम मूल तल कड़क आज नबर यह मुकामी लुकन ज्यादा बोड़ अहम रोल कि तुम लकट लकट गोतखोर पाने वथ मुकामी लुक तौर तमो वो तुम मूल वगैरह तल तक गई अकिस मूलस तल फसाम पतम 4 दह पे तो आज वन तो पूरा अत इलाक से मज सफे मातम तिज अम ब्रो तमिस कूर अमिस 2 कोर अम ब्रो तमिस कूर अकिस हादस मज गुजरियाम तो आज यह बिचार यह आम पे माश यह आम ईद कर पे माश तो अथ मज द्राये दरियावस मज अत गई अमन बिल्कुल यह हुकूमत की जानब से हर वक्त यह अपील कर यम दरियाब तिमन पे खास तौर पर यम लकट बच तम गसन स्नान करने गसन कहीं और एहतियात बरसन अत मौके पे ज्यादा जरूरत खास तौर पर वालदेन तो अपील करने कि तम थवन पन बचन पे कड़ी नजर ताकि यिथ हादसे सपदन बे दोबारा कहीं बहरहाल यह ज्यादा शुक्रिया तमाम तर तफसीलन खतर। ब्रोकुन पको DGP दिलबाग सिंगन कोर सीरियो का दौर और हुकूमत से दितुक हिदायत दिके शहरस पे ये ट्रैफिक तरजी बुनियादन पे बहाल करना। अत खबर पे ज्यादा जानकारी बापतन असन जुड़ेमत जहूर रिजवी वनस वन तो नेशनल हाईवे क्या अपडेट क्योंकि मुसाफिर ज्यादा परेशान। हाँ बिल्कुल मुख्तसरन वनो बह इंशा की अगर कत करो श्रीनगर जम्मू कौमी शहर पतिम 4-5 दह शहरा बिल्कुल बंद और ये जन काफ़ी मुश्किलात आई सवारियन और गाड़ियों मज फसेमित नेबरिम टूरिस्ट वगैरह तम फसेमित यात्री फसेमित ऑल कुल मिलाकर चूँकि आज कोर DGP स्टेट दिलबाग सिंह तमो कोर आज विजिट जम्मू प्रोविंस तमो कोर आज पंथियाल विजिट तमो कोर आज रामबन विजिट तमो कोर आज विजिट वॉलनट फैक्ट्री बानिहाल और तमो साम इन सारे कामें तम हाईवेस पे वनकस चलान और प्रायोरिटी ये कि श्री अमरनाथ जी यात्रा गि थ्रो इन कर ताकि यम यात्री तिमन गि कुन किस्म मुश्किलात और सती वनो बह यह कि जन दरमांद ट्रैफिक सह विजि त्रावन यल मगर अत सिलसिलस मज अगर वो कि यह जन शाहरा गई पतमो 4-5 दहों बंद अम गई परेशानी आम लुकन वजर गो सब्जी गई गब और अत सिलसिलस मज अगर पेट्रोल वो पेट्रोल पेट्रोल पंपन पे मुहैया कह मगर इंतजामिया तो हुकूमत कोशिश कर कि हाईवे गई जल्द से जल्द थ्रो कर ताकि मुश्किलातन यी अजालत कर मगर नेशनल हाईवेस पे लैंड स्लाइडिंग जायन पे गमत क्रैक्स जायन गमत क्या तथ पे वनस शदूमत साथ जारी या सह सुस्त रफ्तारी मज जारी। बिल्कुल इंशा कम शदुमत सान जारी मगर चूँकि हाईवे जन नई वत तम गई वारियान जायन सठा इफेक्ट मगर यम जन प्रान वत तम कर रेस्टोर फिलहाल प्रान वतन पे ट्रैफिक बे अगर पंथियाल कत करो या जन रामबन टू बानियाल सेक्टर तथ मज जायन स्लाइड्स आमित तम स्लाइड्स क्लियर करने खतर इंतजामिया कोशा और कोशिश कर कि यह हाईवे से यह जल्द से जल्द थ्रो कर
चूंकि तुम वो कि पत्म 4-5 दहों पे पे रूद सठा और अमि रूद सत गो अत हाईवे पे नुकसान मगर उस आज दौर रियासती पुलिस कि चीफ सुन सो सिलसिलस मज कि गि हाईवे इन थ्रो कर क्योंकि तमिस ट्रैफिक हुकाम तम ट्रैफिक एहलकार ऑफिसरान तिम आय हदायत दिन कि ट्रैफिक गि ज्यादा टाइमस हाल्ट यून कर नुमाइंद सत करान तमो वोन कि नेशनल हाईवेस पे आम यम लोकल गसन बुनियादी सहूलियात गसन आसन लोकल्सन हिंद खतर या मुसाफिरन हिंद खतर तिम नेशनल हाईवेस पे कुन जाए चाहे इस टॉयलेट कत करो चाहे इस खेन चन कत करो या चाहे कुन जाए कह शेल्टर कत करो अगर खुदा ना खास्ता अगर रूद शीन पेवान कि अत मौकस पे वुचान कि नेशनल हाईवे पूर पे बंद गसान क्या इंतजामिया क्या अत बापत वनान चूंकि नेशनल हाईवे जम्मू कश्मीर चन शहरग तस्वुर करन बिल्कुल इंशा तोपाब चेतस कि जन यह सारे फैसिलिटीज पज पे जिले इंतजामिया जन कंसर्न इंतजामिया तिमन आयतन थामने मगर अस वो जन ट्रैफिक गो हाल्ट वारियन जायन तम सात जन कंसर्न अथॉरिटी तुम वन कि तुम गो वापस होटलन मज या गो वापस श्रीनगर मगर तत कह फैसिलिटीज चाहे सो टॉयलेट हुकूमत की तरफ आम फैसिलिटीज लुकन प्रोवाइड करने कि चाहे इस अमरनाथ यात्रा कत करो या आम मुसाफिरन हिज कत करो यम जम्मू पे या दिल्ली पे कुनतन मगर तिमन मिलान तिम आम फैसिलिटीज तिमन तिम मिलान कहें बहरहाल सान तरफ इंतजामिया यह अपील कि नेशनल हाईवेस पे गसन यम फैसिलिटी अवेलेबल करने थवन ताकि लुकन वात राहत बहरहाल वारिया ज्यादा शुक्रिया ज़हूर रिजवी तमाम तर तफसीलन खतर नाज़रीन ब्रोह पको टमाटर हिंदिस कीमतस मज ज्यादा दो खुद दो इजाफे वुचने येमे वजह से लुक वारिया ज्यादा परेशान गम ज्यादातर लुक टमाटर हेनस पे परहेज करान लुको कोर इंतजामियस अपील ज कि अत मामलस पे युन गछे नजरसानी करन अत खबर पे सन नुमाइंद रईस मागरे असन बराए रास्त जुड़ेमत रईस मागरे क्या वनस हालात पूरे मार्केटस मज जी हाँ अगर वनस वो बिल्कुल परेशान सारी वन कि मार्केट मज ज्यादा रेट तो वन कि ज्यादा रेट मार्केट मज तो वुचान कि ये लगातार वुचान कि लोग शिकायत करान कि वन टमाटर तम ज्यादा द्रोग तो रेट हर तो सदी सत वन कि बाकी सब्जी द्रोजी गमत हर गुमुत ये लुक परेशान वुचान मार्केटस मज सब्जी हेन तम उदास गसान परेशान गसान तो तम गवर्नमेंट रिक्वेस्ट करान कि क्या वजूहत वन टमाटरन हुंद भाव क्या वोत यूत ज्यादा क्या वजूहत क्या यह नेशनल हाईवे गो बंद कि तवे किन आव सब्जियन हिज कीमतन मज यूत ज्यादा उछाल वुचन गुलाबपुर तमकीन से सप्लाई नंबर तक परेशानी तो तवे गई रेट हाई तो सभी लोगों वन कि कंटिन्यू वुचान कि रेटन एजाब वन लगभग वो टमाटर तैयार सब्जियन बिल्कुल रईस मागरे लुक ज्यादा परेशान गमत कि टमाटरन हिंद बाकी सब्जी तिमन हिंदन कीमतन मज तो ज्यादा इजाफा गोमुत और लुक ज्यादा परेशान लुकन हिंदन चंदन पे ज्यादा बुर असर प्योमुत क्या वुचन गरीब गुरबाद लुक तिम हेकान पन आम जिंदगी आम खेन चेन तिम हेकान सह वक्तस पे खेत कहें क्या ज्यादा द्रोजर मार्केटस मज लबन चूंकि नेशनल हाईवे बंद मौसम गो ज्यादा खराब और तमी सुई वजह सुई रीजन मान कि सब्जियन मन ज्यादा इजाफा गोमुत मगर अत मज इंतजामिया सुंद ज्यादा रोल कि तिम पजन गसन मार्केटस मज तत वुचन कि क्या क्या वजूहत कम वजह से यूत ज्यादा रेटन मज इजाफा गोमुत और अत पे पज इंतजामिया कह नत क्या इंतजामन कर बहरहाल वारिया ज्यादा शुक्रिया रईस मागरे तमाम तफसीलन खतर नाजरीन फिलहाल खबरन मज युत मे दी इजाजत मगर मजीद खबरन खतर रोज वुचान News 18 JKLH आदाब।